अहबार 17वां बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, हारून और उसके बेटों से और सब बनी इसराइल से कह कि खुदावंद ने ये हुक्म दिया है कि इसराइल के घराने का जो कोई शख्स बैल या बर्रा या बकरे को खा लश्करगाह में या लश्करगाह के बाहर ज़िबा करके उसे खैमाए इज्तिमा के दरवाजा पर खुदावंद के मस्कन के आगे खुदावंद के हजूर चढ़ाने को ना ले जाए, उस शख्स पर खून का इल्जाम होगा कि उसने खून किया है और वो शख्स अपने लोगों में से काट डाला जाए। इससे मकसूद ये है कि बनी इसराइल अपनी कुर्बानियां जिनको वो खुले मैदान में ज़िबा करते हैं, उन्हें खुदावंद के हजूर खैमाए इज्तिमा के दरवाजा पर काहिन के पास लाएं और उनको खुदावंद के हजूर सलामती के ज़बीहों के तौर पर गुजराने, और काहिन उस खून को खैमाए इज्तिमा के दरवाजा पर खुदावंद के मज़बा के ऊपर छिड़के और चर्बी को जलाए, ताकि खुदावंद के लिए राहत अंगेज खुशबू हो, और आइंदा कभी वो उन बकरों के लिए जिनके पैरों होकर वो जनाकार ठहरे हैं अपनी कुर्बानियां ना गुजराने। उनके लिए नस्ल दर नस्ल ये दायमी कानून होगा। तो तू उनसे कह दे कि इसराइल के घराने का या उन परदेसियों में से जो उनमें बूदोबाश करते हैं, जो कोई सोख्तनी कुर्बानी या कोई ज़बीहा गुजरान कर उसे खैमाए इज्तिमा के दरवाजा पर खुदावंद के हजूर चढ़ाने को ना लाए, वो अपने लोगों में से काट डाला जाए। और इसराइल के घराने का या उन परदेसियों में से जो उनमें बूदोबाश करते हैं, जो कोई किसी तरह का खून खाए, मैं उस खून खाने वाले के खिलाफ हूंगा और उसे उसके लोगों में से काट डालूंगा, क्योंकि जिस्म की जान खून में है, और मैंने मज़बा पर तुम्हारी जानों के कफारा के लिए उसे तुमको दिया है कि उससे तुम्हारी जानों के लिए कफारा हो, क्योंकि जान रखने ही के सबब से खून कफारा देता है। इसीलिए मैंने बनी इसराइल से कहा है कि तुम में से कोई शख्स खून कभी न खाए, और ना कोई परदेसी जो तुम में बूदोबाश करता हो कभी खून को खाए। और बनी इसराइल में से या उन परदेसियों में से जो उनमें बूदोबाश करते हैं, जो कोई शिकार में ऐसे जानवर या परिंदा को पकड़े जिसको खाना ठीक है, तो वो उसके खून को निकालकर उसे मिट्टी से ढांक दे, क्योंकि जिसकी जान जो है वो उसका खून है, जो उसकी जान के साथ एक है। इसीलिए मैंने बनी इसराइल को हुक्म किया है कि तुम किसी किस्म के जानवर का खून ना खाना, क्योंकि हर जानवर की जान उसका खून ही है। जो कोई उसे खाए वो काट डाला जाएगा। और जो शख्स मुर्दार को या दरिंदा के फाड़े हुए जानवर को खाए, वो खा देसी हो या परदेसी, अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे, तब वो पाक होगा। लेकिन अगर वो उनको ना धोए और ना गुस्ल करे, तो उसका गुनाह उसी के सर लगेगा। अहबार 18वां बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं। तुम मुल्के मिस्र के से काम जिसमें तुम रहते थे ना करना, और मुल्के कैनान के से भी जहां मैं तुम्हें लिए जाता हूं ना करना, और ना उनकी रस्मों पर चलना। तुम मेरे हुक्मों पर अमल करना और मेरे आयन को मानकर उन पर चलना। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं। सो तुम मेरे आयन और अहकाम मानना, जिन पर अगर कोई अमल करे तो वो उन्हीं की बदौलत जीता रहेगा। मैं खुदावंद हूं। तुम में से कोई अपनी किसी करीबी रिश्तेदार के पास उसके बदन को बेपर्दा करने के लिए ना जाए। मैं खुदावंद हूं। तू अपनी मां के बदन को, जो तेरे बाप का बदन है, बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरी मां है। तू उसके बदन को बेपर्दा ना करना। तू अपने बाप की बीवी के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरे बाप का बदन है। तू अपनी बहन के बदन को, चाहे वो तेरे बाप की बेटी हो चाहे तेरी मां की, और खा वो घर में पैदा हुई हो खा वो और कहीं, बेपर्दा ना करना। तू अपनी पोती या नवासी के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि उनका बदन तो तेरा ही बदन है। तेरे बाप की बीवी की बेटी जो तेरे बाप से पैदा हुई है, तेरी बहन है। तू उसके बदन को बेपर्दा ना करना। तू अपनी फुफ्फी के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरे बाप की करीबी रिश्तेदार है। तू अपनी खाला के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरी मां की करीबी रिश्तेदार है। तू अपने बाप के भाई के बदन को बेपर्दा ना करना,
یعنی اس کی بیوی کے پاس نہ جانا، وہ تیری چچی ہے۔ تو اپنی بہو کے بدن کو بے پردہ نہ کرنا، کیونکہ وہ تیرے بیٹے کی بیوی ہے، سو تو اس کے بدن کو بے پردہ نہ کرنا۔ تو اپنی بھاوج کے بدن کو بے پردہ نہ کرنا، کیونکہ وہ تیرے بھائی کا بدن ہے۔ تو کسی عورت اور اس کی بیٹی دونوں کے بدن کو بے پردہ نہ کرنا، اور نہ تو اس عورت کی پوتی یا نواسی سے بیاہ کر کے ان میں سے کسی کے بدن کو بے پردہ کرنا، کیونکہ وہ دونوں اس عورت کی قریبی رشتہ دار ہیں۔ یہ بڑی خباثت ہے۔ تو اپنی سالی سے بیاہ کر کے اسے اپنی بیوی کی سوکن نہ بنانا کہ دوسری کے جیتے جی اس کے بدن کو بھی بے پردہ کرے۔ اور تو عورت کے پاس جب تک وہ حیض کے سبب سے ناپاک ہے اس کے بدن کو بے پردہ کرنے کے لیے نہ جانا، اور تو اپنے کو نجس کرنے کے لیے اپنے ہمسائے کی بیوی سے صحبت نہ کرنا۔ تو اپنی اولاد میں سے کسی کو مولک کی خاطر آگ میں سے گزارنے کے لیے نہ دینا، اور نہ اپنے خدا کے نام کو ناپاک ٹھہرانا۔ میں خداوند ہوں۔ تو مرد کے ساتھ صحبت نہ کرنا جیسے عورت سے کرتا ہے، یہ نہایت مکروہ کام ہے۔ تو اپنے کو نجس کرنے کے لیے کسی جانور سے صحبت نہ کرنا، اور نہ کوئی عورت کسی جانور سے ہم صحبت ہونے کے لیے اس کے آگے کھڑی ہو، کیونکہ وہ اوندھی بات ہے۔ تم ان کاموں میں سے کسی میں پھنس کر آلودہ نہ ہو جانا، کیونکہ جن قوموں کو میں تمہارے آگے سے نکالتا ہوں وہ ان سب کاموں کے سبب سے آلودہ ہیں، اور ان کا ملک بھی آلودہ ہو گیا ہے۔ اس لیے میں اس کی بدکاری کی سزا اسے دیتا ہوں، ایسا کہ وہ اپنے باشندوں کو اگلے دیتا ہے۔ لہذا تم میرے آئین اور میرے احکام کو ماننا، اور تم میں سے کوئی خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی جو تم میں بود و باش رکھتا ہو ان مکروہات میں سے کسی کام کو نہ کرے، کیونکہ اس ملک کے باشندوں نے جو تم سے پہلے تھے یہ سب مکروہ کام کیے ہیں، اور ملک آلودہ ہو گیا ہے۔ سو ایسا نہ ہو کہ جس طرح اس ملک نے اس قوم کو جو تم سے پہلے وہاں تھی اگل دیا، اسی طرح تم کو بھی جب تم اسے آلودہ کرو تو اگل دے، کیونکہ جو ان مکروہ کاموں میں سے کسی کو کرے گا وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا۔ اس لیے میری شریعت کو ماننا اور یہ مکروہ رسمیں جو تم سے پہلے ادا کی جاتی تھیں ان میں سے کسی کو عمل میں نہ لانا، اور ان میں پھنس کر آلودہ نہ ہو جانا۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ احبار 19واں باب۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل کی ساری جماعت سے کہہ کہ تم پاک رہو، کیونکہ میں جو خداوند تمہارا خدا ہوں پاک ہوں۔ تم میں سے ہر ایک اپنی ماں اور اپنے باپ سے ڈرتا رہے، اور تم میرے سبتوں کو ماننا۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ تم بتوں کی طرف رجوع نہ ہونا، اور نہ اپنے لیے ڈھالے ہوئے دیوتا بنانا۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ اور جب تم خداوند کے حضور سلامتی کے ذبیحے گزرانو تو ان کو اس طرح گزراننا کہ تم مقبول ہو، اور جس دن اسے گزرانو اس دن اور دوسرے دن وہ کھایا جائے، اور اگر تیسرے دن تک کچھ بچا رہ جائے تو وہ آگ میں جلا دیا جائے، اور اگر وہ ذرا بھی تیسرے دن کھایا جائے تو مکروہ ٹھہرے گا اور مقبول نہ ہوگا، بلکہ جو کوئی اسے کھائے اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا، کیونکہ اس نے خداوند کی پاک چیز کو نجس کیا۔ سو وہ شخص اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا۔ اور جب تم اپنی زمین کی پیداوار کی فصل کاٹو تو اپنے کھیت کے کونے کونے تک پورا پورا نہ کاٹنا، اور نہ کٹائی کی گری پڑی بالوں کو چن لینا۔ اور تو اپنے انگورستان کا دانہ دانہ نہ توڑ لینا، اور نہ اپنے انگورستان کے گرے ہوئے دانوں کو جمع کرنا۔ ان کو غریبوں اور مسافروں کے لیے چھوڑ دینا۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ تم چوری نہ کرنا، اور نہ دغا دینا، اور نہ ایک دوسرے سے جھوٹ بولنا، اور تم میرا نام لے کر جھوٹی قسم نہ کھانا، جس سے تو اپنے خدا کے نام کو ناپاک ٹھہرائے۔ میں خداوند ہوں۔ تو اپنے پڑوسی پر ظلم نہ کرنا، نہ اسے لوٹنا۔ مزدور کی مزدوری تیرے پاس ساری رات صبح تک رہنے نہ پائے۔ تو بہرے کو نہ کوسنا، اور نہ اندھے کے آگے ٹھوکر کھلانے کی چیز کو دھرنا، بلکہ اپنے خدا سے ڈرنا۔ میں خداوند ہوں۔ تم فیصلہ میں ناراستی نہ کرنا، نہ تو غریب کی رعایت کرنا، اور نہ بڑے آدمی کا لحاظ، بلکہ راستی کے ساتھ
اپنے ہمسایہ کا انصاف کرنا۔ تو اپنی قوم میں ادھر ادھر لترا پن نہ کرتے پھرنا، اور نہ اپنے ہمسایہ کا خون کرنے پر آمادہ ہونا۔ میں خداوند ہوں۔ تو اپنے دل میں اپنے بھائی سے بغض نہ رکھنا، اور اپنے ہمسایہ کو ضرور ڈانٹتے بھی رہنا، تاکہ اپنی قوم کی نسل سے کینہ رکھنا، بلکہ اپنے ہمسایہ سے اپنی مانند محبت کرنا۔ میں خداوند ہوں۔ تم میری شریعتوں کو ماننا۔ تو اپنے چوپایوں کو غیر جن سے بھروانے نہ دینا، اور اپنے کھیت میں 2 قسم کے بیج ایک ساتھ نہ بونا، اور نہ تجھ پر 2 قسم کے ملے جلے تار کا کپڑا ہو۔ اگر کوئی ایسی عورت سے صحبت کرے جو لونڈی اور کسی شخص کی منگیتر ہو، اور نہ تو اس کا فدیہ ہی دیا گیا ہو اور نہ وہ آزاد کی گئی ہو، تو ان دونوں کو سزا ملے، لیکن وہ جان سے مارے نہ جائیں، اس لیے کہ وہ عورت آزاد نہ تھی۔ اور وہ آدمی اپنے جرم کی قربانی کے لیے خیمہ اجتماع کے دروازہ پر خداوند کے حضور ایک مینڈھا لائے کہ وہ اس کے جرم کی قربانی ہو، اور کاہن اس کے جرم کی قربانی کے مینڈھے سے اس کے لیے خداوند کے حضور کفارہ دے۔ تب جو خطا اس نے کی ہے وہ اسے معاف کی جائے گی۔ اور جب تم اس ملک میں پہنچ کر قسم قسم کے پھل کے درخت لگاؤ تو تم ان کے پھل کو گویا نامختون سمجھنا، وہ تمہارے لیے 3 برس تک نامختون کے برابر ہوں اور کھائے نہ جائیں، اور چوتھے سال ان کا سارا پھل خداوند کی تمجید کرنے کے لیے مقدس ہوگا۔ تب 5ویں سال سے ان کا پھل کھانا، تاکہ وہ تمہارے لیے افراط کے ساتھ پیدا ہو۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ تم کسی چیز کو خون سمیت نہ کھانا، اور نہ جادو منتر کرنا، نہ شگون نکالنا۔ تم اپنے اپنے سر کے گوشوں کو بال کاٹ کر گول نہ کرنا، اور نہ تو اپنی داڑھی کے کونوں کو بگاڑنا۔ تم مردوں کے سبب سے اپنے جسم کو زخمی نہ کرنا، اور نہ اپنے اوپر کچھ گندوانا۔ میں خداوند ہوں۔ تو اپنی بیٹی کو کسبی بنا کر ناپاک نہ ہونے دینا، تا ایسا نہ ہو کہ ملک میں رنڈی بازی پھیل جائے اور سارا ملک بدکاری سے بھر جائے۔ تم میرے سبتوں کو ماننا اور میرے مقدس کی تعظیم کرنا۔ میں خداوند ہوں۔ جو جنات کے یار ہیں اور جو جادوگر ہیں، تم ان کے پاس نہ جانا، اور نہ ان کے طالب ہونا کہ وہ تم کو نجس بنا دیں۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ جن کے سر کے بال سفید ہیں، تو ان کے سامنے اٹھ کھڑے ہونا، اور بڑے بوڑھے کا ادب کرنا، اور اپنے خدا سے ڈرنا۔ میں خداوند ہوں۔ اور اگر کوئی پردیسی تیرے ساتھ تمہارے ملک میں بود و باش کرتا ہو تو تم اسے آزار نہ پہنچانا، بلکہ جو پردیسی تمہارے ساتھ رہتا ہو اسے دیسی کی مانند سمجھنا، بلکہ تو اس سے اپنی مانند محبت کرنا، اس لیے کہ تم ملک مصر میں پردیسی تھے۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ تم انصاف اور پامائش اور وزن اور پیمانہ میں ناراستی نہ کرنا، ٹھیک ترازو، ٹھیک باٹ، پورا ایفا اور پورا ایہن رکھنا۔ جو تم کو ملک مصر سے نکال کر لایا، میں ہی ہوں، خداوند تمہارا خدا۔ سو تم میرے سب آئین اور سب احکام ماننا اور ان پر عمل کرنا۔ میں خداوند ہوں۔ احبار 20واں باب۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا، تو بنی اسرائیل سے یہ بھی کہہ دے کہ بنی اسرائیل میں سے یا ان پردیسیوں میں سے جو اسرائیلیوں کے درمیان بود و باش کرتے ہیں، جو کوئی شخص اپنی اولاد میں سے کسی کو مولک کی نظر کرے، وہ ضرور جان سے مارا جائے۔ اہل ملک اسے سنگسار کریں، اور میں بھی اس شخص کا مخالف ہوں گا، اور اسے اس کے لوگوں میں سے کاٹ ڈالوں گا، اس لیے کہ اس نے اپنی اولاد کو مولک کی نظر کر کے میرے مقدس اور میرے پاک نام کو ناپاک ٹھہرایا۔ اور اگر اس وقت جب وہ اپنی اولاد میں سے کسی کو مولک کی نظر کرے، اہل ملک اس شخص کی طرف سے چشم پوشی کر کے اسے جان سے نہ ماریں، تو میں خود اس شخص کا اور اس کے گھرانے کا مخالف ہو کر اس کو اور ان سبوں کو جو اس کی پیروی میں زناکار بنے اور مولک کے ساتھ زنا کریں، ان کی قوم میں سے کاٹ ڈالوں گا۔ اور جو شخص جنات کے یاروں اور جادوگروں کے پاس جائے کہ ان کی پیروی میں زنا کرے، میں اس کا مخالف ہوں گا اور اسے اس کی قوم میں سے کاٹ ڈالوں گا۔ اس لیے تم اپنے آپ کو مقدس کرو اور پاک رہو،
میں खुदावन तुम्हारा खुदा हूं, और तुम मेरे आईन को मानना और उस पर अमल करना। मैं खुदावन हूं जो तुमको मुकद्दस करता हूं, और जो कोई अपने बाप या अपनी मां पर लानत करे वो जरूर जान से मारा जाए। उसने अपने बाप या मां पर लानत की है, सो उसका खून उसी की गर्दन पर होगा। और जो शख्स दूसरे की बीवी से यानी अपने हमसाया की बीवी से जना करे, वो जानी और जानिया दोनों जरूर जान से मार दिए जाएं। और जो शख्स अपनी सौतेली मां से सोहबत करे, उसने अपने बाप के बदन को बेपर्दा किया, वो दोनों जरूर जान से मारे जाएं। उनका खून उन्हीं की गर्दन पर होगा। और अगर कोई शख्स अपनी बहू से सोहबत करे, तो वो दोनों जरूर जान से मारे जाएं। उन्होंने औंधी बात की है, उनका खून उन्हीं की गर्दन पर होगा। और अगर कोई मर्द से सोहबत करे जैसे औरत से करते हैं, तो उन दोनों ने नहायत मकरू काम किया है, सो वो दोनों जरूर जान से मारे जाएं। उनका खून उन्हीं की गर्दन पर होगा। और अगर कोई शख्स अपनी बीवी और अपनी सास दोनों को रखे, तो ये बड़ी खबासत है, सो वो आदमी और वो औरतें तीनों के तीनों जला दिए जाएं, ताकि तुम्हारे दरमियान खबासत ना रहे। और अगर कोई मर्द किसी जानवर से जामा करे, तो वो जरूर जान से मारा जाए, और तुम उस जानवर को भी मार डालना। और अगर कोई औरत किसी जानवर के पास जाए और उससे हम सोहबत हो, तो तू उस औरत और जानवर दोनों को मार डालना। वो जरूर जान से मारे जाएं। उनका खून उन्हीं की गर्दन पर होगा। और अगर कोई मर्द अपनी बहन को, जो उसके बाप की या उसकी मां की बेटी हो, लेकर उसका बदन देखे और उसकी बहन उसका बदन देखे, तो ये शर्म की बात है। वो दोनों अपनी कौम के लोगों की आंखों के सामने कत्ल किए जाएं। उसने अपनी बहन के बदन को बेपर्दा किया, उसका गुनाह उसी के सिर लगेगा। और अगर मर्द उस औरत से जो कपड़ों से हो सोहबत करके उसके बदन को बेपर्दा करे, तो उसने उसका चश्मा खोला और उस औरत ने अपने खून का चश्मा खुलवाया, सो वो दोनों अपनी कौम में से काट डाले जाएं। और तू अपनी खाला या फुफ्फी के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि जो ऐसा करे उसने अपनी करीबी रिश्तेदार को बेपर्दा किया, सो दोनों का गुनाह उन्हीं के सिर लगेगा। और अगर कोई अपनी चच्ची या ताई से सोहबत करे, तो उसने अपने चच्चा या ताऊ के बदन को बेपर्दा किया, सो उनका गुनाह उनके सिर लगेगा। वो लावल्द मरेंगे। अगर कोई शख्स अपने भाई की बीवी को रखे, तो ये नजासत है, उसने अपने भाई के बदन को बेपर्दा किया, वो लावल्द रहेंगे। सो मेरे सब आइन और अहकाम मानना और उन पर अमल करना, ताकि वो मुल्क जिसमें मैं तुमको बसाने के लिए ले जाता हूं, तुमको उगल ना दे। तुम उन कौमों के दस्तूरों पर जिनको मैं तुम्हारे आगे से निकालता हूं मत चलना, क्योंकि उन्होंने ये सब काम किए, इसलिए मुझे उनसे नफरत हो गई। पर मैंने तुमसे कहा है कि तुम उनके मुल्क के वारिस होगे, और मैं तुमको वो मुल्क जिसमें दूध और शहद बहता है तुम्हारी मलकियत होने के लिए दूंगा। मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूं, जिसने तुमको और कौमों से अलग किया है। सो तुम पाक और नापाक चौपायों में और पाक और नापाक परिंदों में फर्क करना। और तुम किसी जानवर या परिंदे या जमीन पर के रेंगने वाले जानदार से, जिनको मैंने तुम्हारे लिए नापाक ठहरा कर अलग किया है, अपने आप को मकरू ना बना लेना। और तुम मेरे लिए पाक बने रहना, क्योंकि मैं जो खुदावंद हूं पाक हूं, और मैंने तुमको और कौमों से अलग किया है, ताकि तुम मेरे ही रहो। और वो मर्द या औरत जिसमें जिन हो या वो जादूगर हो, तो वो जरूर जान से मारा जाए। ऐसों को लोग संसार करें, उनका खून उन्हीं की गर्दन पर होगा। अहबार 21वां बाब। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि हारून के बेटों से जो काहिन है कह कि अपने कबीला के मुर्दा के सबब से कोई अपने आप को नजस ना कर ले, अपने करीबी रिश्तेदारों के सबब से, जैसे अपनी मां के सबब से और अपने बाप के सबब से और अपने बेटे बेटी के सबब से और अपने भाई के सबब से और अपनी सगी कुंवारी बहन के सबब से, जिसने शोहर ना किया हो। इनकी खातिर वो अपने को नजस कर सकता है, चूंकि वो अपने लोगों में सरदार है, इसलिए वो अपने आप को ऐसा आलूदा ना करे
कि नापाक हो जाए। वो ना अपना सर उनकी खातिर बीच से घुंटवाएं और ना अपनी दाढ़ी के कोने मुंडवाएं और ना अपने को जख्मी करें। वो अपने खुदा के लिए पाक बने रहें और अपने खुदा के नाम को बेहुरमत ना करें, क्योंकि वो खुदावंद की आतिशीन कुर्बानियां जो उनके खुदा की गजा हैं गुजरानते हैं, इसलिए वो पाक रहें। वो किसी फाशा या नापाक औरत से ब्याह ना करें और ना उस औरत से ब्याह करें जिसे उसके शोहर ने तलाक दी हो, क्योंकि काहिन अपने खुदा के लिए मुकद्दस है। पस तू काहिन को मुकद्दस जानना, क्योंकि वो तेरे खुदा की गजा गुजरानता है। सो वो तेरी नजर में मुकद्दस ठहरे, क्योंकि मैं खुदावंद जो तुमको मुकद्दस करता हूं कुद्दूस हूं। और अगर काहिन की बेटी फाशा बनकर अपने आप को नापाक करे तो वो अपने बाप को नापाक ठहराती है। वो औरत आग में जलाई जाए। और वो जो अपने भाइयों के दरमियान सरदार काहिन हो, जिसके सिर पर मसा करने का तेल डाला गया और जो पाक लिबास पहनने के लिए मखसूस किया गया, वो अपने सिर के बाल बिखरने ना दे और अपने कपड़े ना फाड़े। वो किसी मुर्दा के पास ना जाए और ना अपने बाप या मां की खातिर अपने आप को नजस करे। और वो मकदस के बाहर भी ना निकले और ना अपने खुदा के मकदस को बेहुरमत करे, क्योंकि उसके खुदा के मसा करने के तेल का ताज उस पर है। मैं खुदावंद हूं। और वो कुंवारी औरत से ब्याह करे, जो बेवा या मुतलक्का या नापाक औरत या फाशा हो, उनसे वो ब्याह ना करे, बल्कि वो अपनी ही कौम की कुंवारी को ब्याह ले। और वो अपने तुखम को अपनी कौम में नापाक ना ठहराए, क्योंकि मैं खुदावंद हूं जो उसे मुकद्दस करता हूं। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि हारून से कह दे कि तेरी नस्ल में पुश्त दर पुश्त अगर कोई किसी तरह का ऐब रखता हो, तो वो अपने खुदा की गिजा गुजरानने को नजदीक ना आए। खा कोई हो जिसमें ऐब हो, वो नजदीक ना आए। खा वो अंधा हो या लंगड़ा या नक चिपटा हो या जायदुल अजा, या उसका पांव टूटा हो या हाथ टूटा हो, या वो कुबड़ा या बौना हो, या उसकी आंख में कुछ नक्स हो, या खुजली भरा हो, या उसके पेपड़ियां हों, या उसके खुसिये पिचके हों। हारून काहिन की नस्ल में से कोई जो ऐबदार हो, खुदावंद की आतिशीन कुर्बानियां गुजरानने को नजदीक ना आए। वो ऐबदार है। वो हरगिज अपने खुदा की गिजा गुजरानने को पास ना आए। वो अपने खुदा की नहायत ही मुकद्दस और पाक दोनों तरह की रोटी खाए, लेकिन पर्दा के अंदर दाखिल ना हो, ना मज़बा के पास आए, इसलिए कि वो ऐबदार है, ता ऐसा न हो कि वो मेरे मुकद्दस मुकामों को बेहुरमत करे, क्योंकि मैं खुदावंद उनका मुकद्दस करने वाला हूं। तो मूसा ने हारून और उसके बेटों और सब बनी इस्राएल से ये बातें कहीं। अहबार 22वां बाब। और खुदावंद ने मूसा से कहा, हारून और उसके बेटों से कह कि वो बनी इस्राएल की पाक चीजों से, जिनको वो मेरे लिए मुकद्दस करते हैं, अपने आप को बचाए रखें और मेरे पाक नाम को बेहुरमत ना करें। मैं खुदावंद हूं। उनको कह दे कि तुम्हारी पुश्त दर पुश्त जो कोई तुम्हारी नस्ल में से अपनी नापाकी की हालत में उन पाक चीजों के पास जाए जिनको बनी इस्राएल खुदावंद के लिए मुकद्दस करते हैं, वो शख्स मेरे हजूर से काट डाला जाएगा। मैं खुदावंद हूं। हारून की नस्ल में जो कोड़ी या जरियान का मरीज हो, वो जब तक पाक ना हो जाए पाक चीजों में से कुछ ना खाए। और जो कोई ऐसी चीज को जो मुर्दा के सबब से नापाक हो गई है, या उस शख्स को जिसकी धात बहती हो छुए, या जो कोई किसी रेंगने वाले जानदार को जिसके छूने से वो नापाक हो सकता है छुए, या किसी ऐसे शख्स को छुए जिससे उसकी नापाकी खा वो किसी किस्म की हो उसको भी लग सकती हो, तो वो आदमी जो इनमें से किसी को छुए शाम तक नापाक रहेगा, और जब तक पानी से गुस्ल ना कर ले पाक चीजों में से कुछ ना खाए। और वो उस वक्त पाक ठहरेगा जब आफताब गरूब हो जाए।
اس کے بعد وہ پاک چیزوں میں سے کھائے، کیونکہ یہ اس کی خوراک ہے، اور مردار یا درندہ کے پھاڑے ہوئے جانور کو کھانے سے وہ اپنے آپ کو نجس نہ کر لے۔ میں خداوند ہوں، اس لیے وہ میری شرح کو مانے، تا نہ ہو کہ اس کے سبب سے ان کے سر گناہ لگے اور اس کی بے حرمتی کرنے کی وجہ سے وہ مر بھی جائیں۔ میں خداوند ان کا مقدس کرنے والا ہوں۔ کوئی اجنبی پاک چیز کو نہ کھانے پائے، خواہ وہ کاہن ہی کے ہاں ٹھہرا ہو یا اس کا نوکر ہو، تو بھی وہ کوئی پاک چیز نہ کھائے، لیکن وہ جسے کاہن نے اپنے زر سے خریدا ہو اسے کھا سکتا ہے، اور وہ جو اس کے گھر میں پیدا ہوئے ہوں وہ بھی اس کے کھانے میں سے کھائیں۔ اگر کاہن کی بیٹی کسی اجنبی سے بیاہی گئی ہو تو وہ پاک چیزوں کی قربانی میں سے کچھ نہ کھائے، پر اگر کاہن کی بیٹی بیوہ ہو جائے یا مطلقہ ہو اور بے اولاد ہو اور لڑکپن کے دنوں کی طرح اپنے باپ کے گھر میں پھر آ کر رہے، تو وہ اپنے باپ کے کھانے میں سے کھائے، لیکن کوئی اجنبی اسے نہ کھائے۔ اور اگر کوئی نادانستہ پاک چیز کو کھا جائے تو وہ اس کے 5ویں حصہ کے برابر اپنے پاس سے اس میں ملا کر وہ پاک چیز کاہن کو دے، اور وہ بنی اسرائیل کی پاک چیزوں کو جن کو وہ خداوند کی نظر کرتے ہوں بے حرمت کر کے ان کے سر اس گناہ کا جرم نہ لا دیں جو ان کی پاک چیزوں کے کھانے سے ہوگا، کیونکہ میں خداوند ان کا مقدس کرنے والا ہوں۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، ہارون اور اس کے بیٹوں اور سب بنی اسرائیل سے کہہ کہ اسرائیل کے گھرانے کا یا ان پردیسیوں میں سے جو اسرائیلیوں کے درمیان رہتے ہیں، جو کوئی شخص اپنی قربانی لائے، خواہ وہ کوئی منت کی قربانی ہو یا رضا کی قربانی، جسے وہ سوختنی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور گزرانا کرتے ہیں، تو اپنے مقبول ہونے کے لیے تم بیلوں یا بروں یا بکروں میں سے بے عیب نہ چڑھانا، اور جس میں عیب ہو اسے نہ چڑھانا، کیونکہ وہ تمہاری طرف سے مقبول نہ ہوگا۔ اور جو کوئی اپنی منت پوری کرنے کے لیے یا رضا کی قربانی کے طور پر گائے، بیل یا بھیڑ بکری میں سے سلامتی کا ذبیحہ خداوند کے حضور گزرانے، تو وہ جانور مقبول ٹھہرنے کے لیے بے عیب ہو۔ اس میں کوئی نقص نہ ہو۔ جو اندھا یا شکستہ عضو یا لولا ہو، یا جس کے رسولی یا کھجلی یا پپڑیاں ہوں، ایسوں کو خداوند کے حضور نہ چڑھانا، اور نہ مذبح پر ان کی آتشین قربانی خداوند کے حضور گزراننا۔ جس بچڑے یا برے کا کوئی عضو زیادہ یا کم ہو، اسے تو رضا کی قربانی کے طور پر گزران سکتا ہے، پر منت پوری کرنے کے لیے وہ مقبول نہ ہوگا۔ جس جانور کے خصیے کچلے ہوئے ہوں یا چور کیے ہوئے یا ٹوٹے یا کٹے ہوئے ہوں، اسے تم خداوند کے حضور نہ چڑھانا، اور نہ اپنے ملک میں ایسا کام کرنا، اور نہ ان میں سے کسی کو لے کر تم اپنے خدا کی غذا پردیسی یا اجنبی کے ہاتھ سے چڑھوانا، کیونکہ ان کا بگاڑ ان میں موجود ہوتا ہے، ان میں عیب ہے، سو وہ تمہاری طرف سے مقبول نہ ہوں گے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، جس وقت بچڑا یا بھیڑ یا بکری کا بچہ پیدا ہو تو 7 دن تک وہ اپنی ماں کے ساتھ رہے، اور 8ویں دن سے وہ اس کے بعد سے وہ خداوند کی آتشین قربانی کے لیے مقبول ہوگا۔ اور خواہ گائے ہو یا بھیڑ بکری، تم اسے اور اس کے بچے دونوں کو ایک ہی دن ذبح نہ کرنا۔ اور جب تم خداوند کے شکرانہ کا ذبیحہ قربانی کرو تو اسے اس طرح قربانی کرنا کہ تم مقبول ٹھہرو، اور وہ اسی دن کھا بھی لیا جائے۔ تم اس میں سے کچھ بھی دوسرے دن کی صبح تک باقی نہ چھوڑنا۔ میں خداوند ہوں، سو تم میرے حکموں کو ماننا اور ان پر عمل کرنا۔ میں خداوند ہوں، تم میرے پاک نام کو ناپاک نہ ٹھہرانا، کیونکہ میں بنی اسرائیل کے درمیان ضرور ہی پاک مانا جاؤں گا۔ میں خداوند تمہارا مقدس کرنے والا ہوں، جو تم کو ملک مصر سے نکال لایا ہوں، تاکہ تمہارا خدا بنا رہوں۔ میں خداوند ہوں۔ احبار 23واں باب۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ کہ خداوند کی عیدیں جن کو تم مقدس مجمع کے لیے اعلان دینا ہوگا، میری وہ عیدیں یہ ہیں:
6 दिन काम काज किया जाए, पर 7वां दिन खास आराम का और मुकद्दस मजमा का सब्बत है। उस रोज किसी तरह का काम ना करना। वो तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में खुदावन का सब्बत है। खुदावन की ईदें जिनका ऐलान तुमको मुकद्दस मजमों के लिए वक्ते मुअय्यन पर करना होगा, सो ये हैं। पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त खुदावन की फिसा हुआ करे, और उसी महीने की 15वीं तारीख को खुदावन के लिए ईदे फतीर हो। उसमें तुम 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। पहले दिन तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो, उसमें तुम कोई खादमाना काम ना करना, और 7 दिन तुम खुदावन के हजूर आतशीन कुर्बानी गुजराना, और 7वें दिन फिर मुकद्दस मजमा हो, उस रोज तुम कोई खादिमाना काम ना करना। और खुदावन ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूं दाखिल हो जाओ और उसकी फसल काटो, तो तुम अपनी फसल के पहले फलों का एक पूला काहिन के पास लाना, और वो उसे खुदावन के हजूर हिलाए, ताकि वो तुम्हारी तरफ से कबूल हो। और काहिन उसे सब्बत के दूसरे दिन सुबह को हिलाए, और जिस दिन तुम पूले को हिलाओ, उसी दिन एक नर बेऐब यकसाला बर्रा सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर खुदावन के हजूर गुजराना, और उसके साथ नजर की कुर्बानी के लिए तेल मिला हुआ मैदा एफा के 2/2 हिस्सा के बराबर हो, ताकि वो आतिशीन कुर्बानी के तौर पर खुदावन के हजूर राहत अंगेज खुशबू के लिए जलाई जाए। और उसके साथ मै का तपावन हेन के 4 हिस्सा के बराबर मै लेकर करना। और जब तक तुम अपने खुदा के लिए ये चढ़ावा ना ले आओ, उस दिन तक नई फसल की रोटी या भुना हुआ अनाज या हरी बालें हरगिज ना खाना। तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में पुश्त दर पुश्त हमेशा यही आइन रहेगा। और तुम सब्बत के दूसरे दिन से, जिस दिन हिलाने की कुर्बानी के लिए पूला लाओगे, गिनना शुरू करना, जब तक 7 सब्बत पूरे ना हो जाएं, और 7वें सब्बत के दूसरे दिन तक 50 दिन गिन लेना। तब तुम खुदावन के लिए नजर की नई कुर्बानी गुजराना। तुम अपने घरों में से एफा के 2/2 हिस्सा के वजन के मैदा के 2 गिरदे हिलाने की कुर्बानी के लिए ले आना। वो खमीर के साथ पकाए जाएं, ताकि खुदावन के लिए पहले फल ठहरें। और उन गिरदों के साथ ही तुम 7 यकसाला बेऐब बर्रे और 1 बछड़ा और 2 मेंढे लाना, ताकि वो अपनी अपनी नजर की कुर्बानी और तपावन के साथ खुदावन के हजूर सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर गुजराने जाएं, और खुदावन के हजूर राहत अंगेज खुशबू की आतिशीन कुर्बानी ठहरें। और तुम खता की कुर्बानी के लिए 1 बकरा और सलामती के ज़बीहा के लिए 2 यकसाला नर बर्रे चढ़ाना। और काहिन इनको पहले फल के दोनों गिरदों के साथ लेकर उन दोनों बर्रों समेत हिलाने की कुर्बानी के तौर पर खुदावन के हजूर हिलाए। वो खुदावन के लिए मुकद्दस और काहिन का हिस्सा ठहरें। और तुम ऐन उसी दिन ऐलान कर देना, उस रोज तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो। तुम उस दिन कोई खादिमाना काम ना करना। तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में पुश्त दर पुश्त सदा यही आइन रहेगा। और जब तुम अपनी जमीन की पैदावार की फसल काटो, तो तू अपने खेत को कोने कोने तक पूरा ना काटना, और ना अपनी फसल की गिरी पड़ी बालों को जमा करना, बल्कि उनको गरीबों और मुसाफिरों के लिए छोड़ देना। मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूं। और खुदावन ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि 7वें महीने की पहली तारीख तुम्हारे लिए खास आराम का दिन हो। उसमें यादगारी के लिए नरसिंगे फौंके जाएं और मुकद्दस मजमा हो। तुम उस रोज कोई खादिमाना काम ना करना, और खुदावन के हजूर आतिशीन कुर्बानी गुजराना। और खुदावन ने मूसा से कहा, उसी 7वें महीने की 10वीं तारीख को कफारा का दिन है। उस रोज तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो, और तुम अपनी जानों को दुख देना, और खुदावन के हजूर आतिशीन कुर्बानी गुजराना। तुम उस दिन किसी तरह का काम ना करना, क्योंकि वो कफारा का दिन है, जिसमें खुदावन तुम्हारे खुदा के हजूर तुम्हारे लिए कफारा दिया जाएगा। जो शख्स उस दिन अपनी जान को दुख ना दे,
وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا، اور جو شخص اس دن کسی طرح کا کام کرے اسے میں اس کے لوگوں میں سے فنا کر دوں گا۔ تم کسی طرح کا کام مت کرنا، تمہاری سب سکونت گاہوں میں پشت در پشت سدا یہی آئین رہے گا۔ یہ تمہارے لیے خاص آرام کا سبت ہو، اس میں تم اپنی جانوں کو دکھ دینا۔ تم اس مہینے کی 9ویں تاریخ کی شام سے دوسری شام تک اپنا سبت ماننا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل سے کہہ کہ اسی 7ویں مہینے کی 14ویں تاریخ سے لے کر 7 دن تک خداوند کے لیے عید خیام ہوگی۔ پہلے دن مقدس مجمع ہو، تم اس دن کوئی خادمانہ کام نہ کرنا۔ تم 7ویں دن برابر خداوند کے حضور آتشین قربانی گزراننا۔ 8ویں دن تمہارا مقدس مجمع ہو، اور پھر خداوند کے حضور آتشین قربانی گزراننا۔ وہ خاص مجمع ہے، اس میں کوئی خادمانہ کام نہ کرنا۔ یہ خداوند کی مقررہ عیدیں ہیں جن میں تم مقدس مجمعوں کا اعلان کرنا، تاکہ خداوند کے حضور آتشین قربانی اور سوختنی قربانی اور نذر کی قربانی اور ذبیحہ اور تپاون ہر ایک اپنے اپنے معین دن میں گزرانا جائے، ماں سوائے ان کے خداوند کے سبتوں کو ماننا اور اپنے ہدیوں اور منتوں اور رضا کی قربانیوں کو جو تم خداوند کے حضور لاتے ہو گزراننا۔ اور 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ سے جب تم زمین کی پیداوار جمع کر چکو تو 7 دن تک خداوند کی عید ماننا۔ پہلا دن خاص آرام کا ہو اور 8واں دن بھی خاص آرام ہی کا ہو۔ سو تم پہلے دن خوشنما درختوں کے پھل اور کھجور کی ڈالیاں اور گھنے درختوں کی شاخیں اور ندیوں کی بید مجنو لینا، اور تم خداوند اپنے خدا کے آگے 7 دن تک خوشی منانا۔ اور تم ہر سال خداوند کے لیے 7 روز تک یہ عید مانا کرنا۔ تمہاری نسل در نسل سدا یہی آئین رہے گا کہ تم 7ویں مہینے اس عید کو مانو۔ 7 روز تک برابر تم سایہ بانوں میں رہنا، جتنے اسرائیل کی نسل کے ہیں سب کے سب سایہ بانوں میں رہیں، تاکہ تمہاری نسل کو معلوم ہو کہ جب میں بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال کر لا رہا تھا تو میں نے ان کو سایہ بانوں میں ٹکایا تھا۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ سو موسیٰ نے بنی اسرائیل کو خداوند کی مقررہ عیدیں بتا دیں۔ اخبار 24واں باب۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل کو حکم کر کہ وہ تیرے پاس زیتون کا کوٹ کر نکالا ہوا خالص تیل روشنی کے لیے لائیں، تاکہ چراغ ہمیشہ جلتا رہے۔ ہارون اسے شہادت کے پردہ کے باہر خیمہ اجتماع میں شام سے صبح تک خداوند کے حضور کرینہ سے رکھا کرے۔ تمہاری نسل در نسل سدا یہی آئین رہے گا۔ وہ ہمیشہ ان چراغوں کو ترتیب سے پاک شمعدان پر خداوند کے حضور رکھا کرے۔ اور تو میدہ لے کر 12 گردے پکانا، ہر ایک گردہ میں ایفا کے 2/3 حصہ کے برابر میدہ ہو، اور تو ان کو 2 کتاریں کر کے ہر کتار میں 6 روٹیاں پاک میز پر خداوند کے حضور رکھنا، اور تو ہر ایک کتار پر خالص لبان رکھنا، تاکہ وہ روٹی پر یادگاری یعنی خداوند کے حضور آتشین قربانی کے طور پر ہو۔ وہ سدا ہر سبت کے روز ان کو خداوند کے حضور ترتیب دیا کرے، کیونکہ یہ بنی اسرائیل کی جانب سے ایک دائمی عہد ہے۔ اور یہ روٹیاں ہارون اور اس کے بیٹوں کی ہوں گی۔ وہ ان کو کسی پاک جگہ میں کھائیں، کیونکہ وہ ایک جاویدانی آئین کے مطابق خداوند کی آتشین قربانیوں میں سے ہارون کے لیے نہایت پاک ہیں۔ اور ایک اسرائیلی عورت کا بیٹا جس کا باپ مصری تھا اسرائیلیوں کے بیچ چلا گیا، اور وہ اسرائیلی عورت کا بیٹا اور ایک اسرائیلی لشکرگاہ میں آپس میں مار پیٹ کرنے لگے، اور اسرائیلی عورت کے بیٹے نے پاک نام پر کفر بکا اور لعنت۔ تب لوگ اسے موسیٰ کے پاس لے گئے۔ اس کی ماں کا نام سلومیت تھا، جو دبری کی بیٹی تھی، جو دان کے قبیلہ کا تھا، اور انہوں نے اسے حوالات میں ڈال دیا تاکہ خداوند کی جانب سے اس بات کا فیصلہ ان پر ظاہر کیا جائے۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، اس لعنت کرنے والے کو لشکرگاہ کے باہر نکال کر لے جا، اور جتنوں نے اسے لعنت کرتے سنا
وہ سب اپنے اپنے ہاتھ اس کے سر پر رکھیں اور ساری جماعت اسے سنسار کرے۔ اور تو بنی اسرائیل سے کہہ دے کہ جو کوئی اپنے خدا پر لعنت کرے اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا، اور وہ جو خداوند کے نام پر کفر بکے ضرور جان سے مارا جائے۔ ساری جماعت اسے قطعی سنسار کرے، خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی، جب وہ پاک نام پر کفر بکے تو وہ ضرور جان سے مارا جائے۔ اور جو کوئی کسی آدمی کو مار ڈالے وہ ضرور جان سے مارا جائے، اور جو کوئی کسی چوپائے کو مار ڈالے وہ اس کا معاوضہ جان کے بدلے جان دے۔ اور اگر کوئی شخص اپنے ہمسایہ کو عیب دار بنا دے تو جیسا اس نے کیا ویسا ہی اس سے کیا جائے، یعنی عضو توڑنے کے بدلے عضو توڑنا ہو، اور آنکھ کے بدلے آنکھ، اور دانت کے بدلے دانت۔ جیسا عیب اس نے دوسرے آدمی سے پیدا کر دیا ہے ویسا ہی اس میں بھی کر دیا جائے۔ الغرض جو کوئی کسی چوپائے کو مار ڈالے وہ اس کا معاوضہ دے، پر انسان کا قتل جان سے مارا جائے۔ تم ایک ہی طرح کا قانون دیسی اور پردیسی دونوں کے لیے رکھنا، کیونکہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ اور موسیٰ نے یہ بنی اسرائیل کو بتایا، پس وہ اس لعنت کرنے والے کو نکال کر لشکرگاہ کے باہر لے گئے اور اسے سنسار کر دیا۔ سو بنی اسرائیل نے جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا ویسا ہی کیا۔ اخبار 25واں باب۔ اور خداوند نے کوہ سینا پر موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ کہ جب تم اس ملک میں جو میں تم کو دیتا ہوں داخل ہو جاؤ تو اس کی زمین بھی خداوند کے لیے سبت کو مانے۔ تو اپنے کھیت کو 6 برس بونا اور اپنے انگورستان کو 6 برس چھانٹنا اور اس کا پھل جمع کرنا، لیکن 7ویں سال زمین کے لیے خالص آرام کا سبت ہو۔ یہ سبت خداوند کے لیے ہو، اس میں تو نہ اپنے کھیت کو بونا اور نہ اپنے انگورستان کو چھانٹنا، اور نہ اپنی خودرو فصل کو کاٹنا، اور نہ اپنی بے چھٹی تاکوں کے انگوروں کو توڑنا۔ یہ زمین کے لیے خالص آرام کا سال ہو۔ اور زمین کا یہ سبت تیرے اور تیرے غلاموں اور تیری لونڈیوں اور مزدوروں اور ان پردیسیوں کے لیے جو تیرے ساتھ رہتے ہیں تمہاری خوراک کا باعث ہوگا، اور اس کی ساری پیداوار تیرے چوپایوں اور تیرے ملک کے اور جانوروں کے لیے خریش ٹھہرے گی۔ اور تو برسوں کے 7 سبتوں کو یعنی 7 گنا 7 سال گن لینا، اور تیرے حساب سے برسوں کے 7 سبتوں کی مدت کل 49 سال ہوں گے۔ تب تو 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو بڑا نرسنگا زور سے پھونکوانا۔ تم کفارہ کے روز اپنے سارے ملک میں یہ نرسنگا پھونکوانا، اور تم 50ویں برس کو مقدس جاننا، اور تم ملک میں سب باشندوں کے لیے آزادی کی منادی کرانا۔ یہ تمہارے لیے یوبلی ہو، اس میں تم میں سے ہر ایک اپنی ملکیت کا مالک ہو، اور ہر شخص اپنے خاندان میں پھر شامل ہو جائے۔ وہ 50واں برس تمہارے لیے یوبلی ہو۔ تم اس میں کچھ نہ بونا اور نہ اسے جو اپنے آپ پیدا ہو جائے کاٹنا، اور نہ بے چھٹی تاکوں کا انگور جمع کرنا، کیونکہ وہ سال جبلی ہوگا۔ سو وہ تمہارے لیے مقدس ٹھہرے۔ تم اس کی پیداوار کو کھیت سے لے کر کھانا۔ اس سال جبلی میں تم میں سے ہر ایک اپنی ملکیت کا پھر مالک ہو جائے۔ اور اگر تو اپنے ہمسایہ کے ہاتھ کچھ بیچے یا اپنے ہمسایہ سے کچھ خریدے تو تم ایک دوسرے پر اندھیر نہ کرنا۔ جبلی کے بعد جتنے برس گزرے ہوں ان کے شمار کے موافق تو اپنے ہمسایہ سے اسے خریدنا، اور وہ اسے فصل کے برسوں کے شمار کے مطابق تیرے ہاتھ بیچے۔ جتنے زیادہ برس ہوں اتنے ہی دام زیادہ کرنا، اور جتنے کم برس ہوں اتنی ہی اس کی قیمت گھٹانا، کیونکہ برسوں کے شمار کے موافق وہ ان کی فصل تیرے ہاتھ بیچتا ہے۔ اور تم ایک دوسرے پر اندھیر نہ کرنا، بلکہ تو اپنے خدا سے ڈرتے رہنا، کیونکہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ سو تم میری میراث پر عمل کرنا اور میرے حکموں کو ماننا اور ان پر چلنا، تو تم اس ملک میں امن کے ساتھ بسے رہو گے، اور زمین پھیلے گی اور تم پیٹ بھر کر کھاؤ گے، اور وہاں امن کے ساتھ رہا کرو گے۔ اور اگر تم کو خیال ہو
کہ ہم 7वें बरस क्या खाएंगे, क्योंकि देखो हमको ना तो बोना है और ना अपनी पैदावार को जमा करना है। तो मैं 6ठे ही बरस ऐसी बरकत तुम पर नाजिल करूंगा कि 3 साल के लिए काफी गल्ला पैदा हो जाएगा, और 8वें बरस फिर जोतना बोना और पिछला गल्ला खाते रहना, बल्कि जब तक 9वें साल के बोए हुए की फसल ना काट लो, उस वक्त तक वही पिछला गल्ला खाते रहोगे। और जमीन हमेशा के लिए बेची ना जाए, क्योंकि जमीन मेरी है और तुम मेरे मुसाफिर और मेहमान हो, बल्कि तुम अपनी मलकियत के मुल्क में हर जगह जमीन को छुड़ा लेने देना। और अगर तुम्हारा भाई मुफलिस हो जाए और अपनी मलकियत का कुछ हिस्सा बेच डाले, तो जो उसका सबसे करीबी रिश्तेदार है वो आकर उसको जिसे उसके भाई ने बेच डाला है छुड़ा ले। और अगर उस आदमी का कोई ना हो जो उसे छुड़ाए और वो खुद मालदार हो जाए और उसके छुड़ाने के लिए उसके पास काफी हो, तो वो फरोख्त के बाद के बरसों को गिनकर बाकी दाम उसको जिसके हाथ जमीन बेची है फेर दे। तब वो फिर अपनी मलकियत का मालिक हो जाए। लेकिन अगर उसमें इतना मकदूर ना हो कि अपनी जमीन वापस करा ले, तो जो कुछ उसने बेच डाला है वो साले युबली तक खरीदार के हाथ में रहे और साले युबली में छूट जाए, तब ये आदमी अपनी मलकियत का फिर मालिक हो जाए। और अगर कोई शख्स रहने के ऐसे मकान को बेचे जो किसी फसीलदार शहर में हो, तो वो उसके बिक जाने के बाद साल भर के अंदर अंदर उसे छुड़ा सकेगा, यानी पूरे 1 साल तक वो उसे छुड़ाने का हकदार रहेगा। और अगर वो पूरे 1 साल की मियाद के अंदर छुड़ाया ना जाए, तो उस फसीलदार शहर के मकान पर खरीदार का नस्ल दर नस्ल दायमी कब्जा हो जाए और वो साले युबली में भी ना छूटे। लेकिन जिन देहात के गिर्द कोई फसील नहीं, उनके मकानों का हिसाब मुल्क के खेतों की तरह होगा। वो छुड़ाए भी जा सकेंगे और साले युबली में वो छूट भी जाएंगे। तो भी लावियों के जो शहर में लावी अपनी मलकियत के शहरों के मकानों को चाहे किसी वक्त छुड़ा लें, और अगर कोई दूसरा लावी उनको छुड़ा ले, तो वो मकान जो बेचा गया तो वो उसकी मलकियत का शहर दोनों साले युबली में छूट जाएं, क्योंकि जो मकान लावियों के शहरों में हैं वही बनी इसराइल के दरमियान लावियों की मलकियत हैं, पर उनके शहरों के नवाही खेत नहीं बिक सकते, क्योंकि वो उनकी दायमी मलकियत हैं। और अगर तेरा कोई भाई मुफलिस हो जाए और वो तेरे सामने तंगदस्त हो, तो तू उसे संभालना। वो परदेसी और मुसाफिर की तरह तेरे साथ रहे। तू उससे सूद या नफा मत लेना, बल्कि अपने खुदा का खौफ रखना, ताकि तेरा भाई तेरे साथ जिंदगी बसर कर सके। तू अपना रुपया उसे सूद पर मत देना और अपना खाना भी उसे नफा के ख्याल से ना देना। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं, जो तुमको इसलिए मुल्के मिस्र से निकाल कर लाया कि मुल्के कैनान तुमको दूं और तुम्हारा खुदा ठहरूं। और अगर तेरा कोई भाई तेरे सामने ऐसा मुफलिस हो जाए कि अपने को तेरे हाथ बेच डाले, तो तू उससे गुलाम की मानिंद खिदमत ना लेना, बल्कि वो मजदूर और मुसाफिर की मानिंद तेरे साथ रहे और साले युबली तक तेरी खिदमत करे। उसके बाद वो बाल बच्चों समेत तेरे पास से चला जाए और अपने घराने के पास और अपने बाप दादा की मलकियत की जगह को लौट जाए, इसलिए कि वो मेरे खादिम हैं, जिनको मैं मुल्के मिस्र से निकाल कर लाया हूं। वो गुलामों की तरह बेचे ना जाएं। तू उन पर सख्ती से हुक्मरानी ना करना, बल्कि अपने खुदा से डरते रहना। और तेरे जो गुलाम और तेरी जो लौंडियां हों, वो उन कौमों में से हों जो तुम्हारे चौगिर्द रहती हैं। उन्हीं में से तुम गुलाम और लौंडियां खरीदा करना। मां सवाए इनके उन परदेसियों के लड़के बालों में से भी जो तुम में बूदोबाश करते हैं, और उनके घरानों में से जो तुम्हारे मुल्क में पैदा हुए और तुम्हारे साथ हैं, तुम खरीदा करना, और वो तुम्हारी ही मलकियत होंगे, और तुम उनको मिरास के तौर पर अपनी औलाद के नाम कर देना कि वो उनकी मौरूसी मलकियत हों। इनमें से तुम हमेशा अपने लिए गुलाम लिया करना, लेकिन बनी इसराइल जो तुम्हारे भाई हैं, उनमें से किसी पर तुम सख्ती से हुक्मरानी ना करना। और अगर कोई परदेसी या मुसाफिर
जो तेरे साथ हो दौलतमंद हो जाए और तेरा भाई उसके सामने मुफलिस होकर अपने आप को उस परदेसी या मुसाफिर या परदेसी के खानदान के किसी आदमी के हाथ बेच डाले, तो बिक जाने के बाद वो छुड़ाया जा सकता है। उसके भाइयों में से कोई उसे छुड़ा सकता है, या उसका चचा या ताऊ या उसका चचा या ताऊ का बेटा या उसके खानदान का कोई और आदमी जो उसका करीबी रिश्तेदार हो, वो उसको छुड़ा सकता है। या अगर वो मालदार हो जाए तो वो अपना फिदिया देकर छूट सकता है। वो अपने खरीदार के साथ अपने को फरोख्त कर देने के साल से लेकर साले जुबली तक हिसाब करे और उसके बिकने की कीमत बरसों की तादाद के मुताबिक हो, यानी उसका हिसाब मजदूर के अय्याम की तरह उसके साथ होगा। अगर युबली के अभी बहुत से बरस बाकी हों, तो जितने रुपयों में वो खरीदा गया था, उनमें से अपने छूटने की कीमत इतने ही बरसों के हिसाब के मुताबिक फेर दे। और अगर साले जुबली के थोड़े बरस रह गए हों, तो वो उसके साथ हिसाब करे और अपने छूटने की कीमत उतने ही बरसों के मुताबिक उसे फेर दे। और वो उस मजदूर की तरह अपने आका के साथ रहे, जिसकी उजरत साल बसाल ठहराई जाती हो, और उसका आका उस पर तुम्हारे सामने सख्ती से हुकूमत ना करने पाए। और अगर वो इन तरीकों से छुड़ाया ना जाए, तो साले जुबली में बाल बच्चों समेत छूट जाए, क्योंकि बनी इसराइल मेरे लिए खादिम हैं। वो मेरे खादिम हैं, जिनको मैं मुल्के मिस्र से निकाल कर लाया हूं। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं। अहबार 26वां बाब। तुम अपने लिए बुत ना बनाना, और ना कोई तराशी हुई मूरत या लाट अपने लिए खड़ी करना, और ना अपने मुल्क में कोई शबीदार पत्थर रखना कि उसे सिजदा करो, इसलिए कि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं। तुम मेरे सबतों को मानना और मेरे मकदस की ताजीम करना। मैं खुदावंद हूं। अगर तुम मेरी शरीयत पर चलो और मेरे हुक्मों को मानो और उन पर अमल करो, तो मैं तुम्हारे लिए बर वक्त मी बरसाऊंगा, और जमीन से अनाज पैदा होगा, और मैदान के दरख्त फलेंगे, यहां तक कि अंगूर जमा करने के वक्त तक तुम दावते रहोगे, और जोतने बोने के वक्त तक अंगूर जमा करोगे, और पेट भर अपनी रोटी खाया करोगे, और चैन से अपने मुल्क में बसे रहोगे। और मैं मुल्क में अमन बख्शूंगा, और तुम सोओगे, और तुमको कोई नहीं डराएगा। और मैं बुरे दरिंदों को मुल्क से नेस्त कर दूंगा, और तलवार तुम्हारे मुल्क में नहीं चलेगी, और तुम अपने दुश्मनों का पीछा करोगे, और वो तुम्हारे आगे आगे तलवार से मारे जाएंगे। और तुम्हारे 5 आदमी 100 को रेंग देंगे, और तुम्हारे 100 आदमी 10,000 को खदेड़ देंगे, और तुम्हारे दुश्मन तलवार से तुम्हारे आगे आगे मारे जाएंगे। और मैं तुम पर नजरे अनायत रखूंगा, और तुमको बरोमंद करूंगा और बढ़ाऊंगा, और जो मेरा अहद तुम्हारे साथ है उसे पूरा करूंगा। और तुम अरसा का जखीरा किया हुआ पुराना अनाज खाओगे, और नए के सबब से पुराने को निकाल बाहर करोगे। और मैं अपना मस्कन तुम्हारे दरमियान कायम रखूंगा, और मेरी रूह तुमसे नफरत ना करेगी। और मैं तुम्हारे दरमियान चला फिरा करूंगा, और तुम्हारा खुदा हूंगा, और तुम मेरी कौम होगे। मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूं, जो तुमको मुल्के मिस्र से इसीलिए निकाल कर ले आया कि तुम उनके गुलाम ना बने रहो। और मैंने तुम्हारे जुए की चोबें तोड़ डाली हैं, और तुमको सीधा खड़ा करके चलाया। लेकिन अगर तुम मेरी ना सुनो, और इन सब हुक्मों पर अमल ना करो, और मेरी शरीयत को तर्क करो, और तुम्हारी रूहों को मेरे फैसलों से नफरत हो, और तुम मेरे सब हुक्मों पर अमल ना करो, बल्कि मेरे अहद को तोड़ो, तो मैं भी तुम्हारे साथ इस तरह पेश आऊंगा कि दहशत और तपदिक और बुखार को तुम पर मुकर्रर कर दूंगा, जो तुम्हारी आंखों को चौपट कर देंगे और तुम्हारी जान को घुला डालेंगे। और तुम्हारा बीज बोना फजूल होगा, क्योंकि तुम्हारे दुश्मन उसकी फसल खाएंगे, और मैं खुद भी तुम्हारा मुखालिफ हो जाऊंगा। और तुम अपने दुश्मनों के आगे शिकस्त खाओगे, और जिनको तुमसे अदावत है वही तुम पर हुक्मरानी करेंगे। और जब कोई तुमको रेग देता भी ना होगा, तब भी तुम भागोगे। और अगर इतनी बातों पर भी तुम मेरी ना सुनो, तो मैं तुम्हारे गुनाहों के बाइस
تم کو 7 گنی سزا اور دوں گا، اور میں تمہاری شہزوری کے فخر کو توڑ ڈالوں گا، اور تمہارے لیے آسمان کو لوہے کی طرح اور زمین کو پیتل کی مانند کر دوں گا، اور تمہاری قوت بے فائدہ صرف ہوگی، کیونکہ تمہاری زمین سے کچھ پیدا نہ ہوگا، اور میدان کے درخت پھلنے ہی کے نہیں۔ اور اگر تمہارا چلن میرے خلاف ہی رہے اور تم میرا کہا نہ مانو، تو میں تمہارے گناہوں کے موافق تمہارے اوپر اور 7 گنی بلائیں لاؤں گا۔ جنگلی درندے تمہارے درمیان چھوڑ دوں گا، جو تم کو بے اولاد کر دیں گے، اور تمہارے چوپایوں کو نیست کر دیں گے، اور تمہارا شمار گھٹا دیں گے، اور تمہاری سڑکیں سونی پڑ جائیں گی۔ اور اگر ان باتوں پر بھی تم میرے لیے نہ سدھرو بلکہ میرے خلاف ہی چلتے رہو، تو میں بھی تمہارے خلاف چلوں گا، اور میں آپ ہی تمہارے گناہوں کے لیے تم کو اور 7 گنا ماروں گا، اور تم پر ایک ایسی تلوار چلاؤں گا جو عہد شکنی کا پورا پورا انتقام لے لے گی۔ اور جب تم اپنے شہروں کے اندر جا جا کر اکٹھے ہو جاؤ، تو میں وبا کو تمہارے درمیان بھیجوں گا، اور تم غنیم کے ہاتھ میں سونپ دیے جاؤ گے۔ اور جب میں تمہاری روٹی کا سلسلہ توڑ دوں گا، تو 10 عورتیں ایک ہی تنور میں تمہاری روٹی پکائیں گی، اور تمہاری ان روٹیوں کو تول تول کر دیتی جائیں گی، اور تم کھاتے جاؤ گے پر سیر نہ ہوگے۔ اور اگر تم ان سب باتوں پر بھی میری نہ سنو اور میرے خلاف ہی چلتے رہو، تو میں اپنے غضب میں تمہارے برخلاف چلوں گا، اور تمہارے گناہوں کے باعث تم کو 7 گنی سزا بھی دوں گا، اور تم کو اپنے بیٹوں کا گوشت اور اپنی بیٹیوں کا گوشت کھانا پڑے گا۔ اور میں تمہاری پرستش کے بلند مقاموں کو ڈھا دوں گا، اور تمہاری سورج کی مورتیوں کو کاٹ ڈالوں گا، اور تمہاری لاشیں تمہارے شکستہ بتوں پر ڈال دوں گا، اور میری روح کو تم سے نفرت ہو جائے گی، اور میں تمہارے شہروں کو ویران کر ڈالوں گا، اور تمہارے مقدسوں کو اجاڑ بنا دوں گا، اور تمہاری خوشنودی شیرین کی لپیٹ کو میں سونگھنے کا بھی نہیں، اور میں ملک کو سونا کر دوں گا، اور تمہارے دشمن جو وہاں رہتے ہیں اس بات سے حیران ہوں گے، اور میں تم کو غیر قوموں میں پراگندہ کر دوں گا، اور تمہارے پیچھے پیچھے تلوار کھینچے رہوں گا، اور تمہارا ملک سونا ہو جائے گا، اور تمہارے شہر ویرانہ بن جائیں گے، اور یہ زمین جب تک ویران رہے گی اور تم دشمنوں کے ملک میں رہو گے، تب تک وہ اپنے سبت منائے گی، تب ہی اس زمین کو آرام بھی ملے گا، اور وہ اپنے سبت بھی منانے پائے گی۔ یہ جب تک ویران رہے گی تب ہی تک آرام بھی کرے گی، جو اسے کبھی تمہارے سبتوں میں جب تم اس میں رہتے تھے نصیب نہیں ہوا تھا۔ اور جو تم میں سے بچ جائیں گے وہ اپنے دشمنوں کے ملکوں میں ہوں گے، ان کے دل کے اندر میں بے ہمتی پیدا کر دوں گا، اور اڑتی ہوئی پتی کی آواز ان کو کھدیڑ دے گی، اور وہ ایسے بھاگیں گے جیسے کوئی تلوار سے بھاگتا ہو، اور حالانکہ کوئی پیچھا بھی نہ کرتا ہوگا، تو بھی وہ گر گر پڑیں گے، اور وہ تلوار کے خوف سے ایک دوسرے سے ٹکرا ٹکرا جائیں گے، باوجود کہ کوئی کھدیڑتا نہ ہوگا، اور تم کو اپنے دشمنوں کے مقابلہ کی تاب نہ ہوگی، اور تم غیر قوموں کے درمیان پراگندہ ہو کر ہلاک ہو جاؤ گے، اور تمہارے دشمنوں کی زمین تم کو کھا جائے گی، اور تم میں سے جو باقی بچیں گے وہ اپنی بدکاری کے سبب سے تمہارے دشمنوں کے ملکوں میں گھلتے رہیں گے، اور اپنے باپ دادا کی بدکاری کے سبب سے بھی وہ انہی کی طرح گھلتے جائیں گے۔ تب وہ اپنی اور اپنے باپ دادا کی اس بدکاری کا اقرار کریں گے کہ انہوں نے مجھ سے خلاف ورزی کر کے میری حکم عدولی کی، اور یہ بھی مان لیں گے کہ چونکہ وہ میرے خلاف چلے تھے اس لیے میں بھی ان کا مخالف ہوا، اور ان کو ان کے دشمنوں کے ملک میں لا چھوڑا۔ اگر اس وقت ان کا مختون دل عاجز بن جائے اور وہ اپنی بدکاری کی سزا کو منظور کریں، تب میں اپنا عہد جو یعقوب کے ساتھ تھا یاد کروں گا، اور جو عہد میں نے اسحاق کے ساتھ اور جو عہد میں نے ابراہیم کے ساتھ باندھا تھا ان کو بھی یاد کروں گا، اور اس ملک کو یاد کروں گا، اور وہ زمین بھی ان سے چھوٹ کر جب تک ان کی غیر حاضری میں سونی پڑی رہے گی تب تک اپنے سبتوں کو منائے گی، اور وہ اپنی بدکاری کی سزا کو منظور کر لیں گے، اسی سبب سے کہ انہوں نے میرے حکموں کو ترک کیا تھا
और उनकी रूहों को मेरी शरीयत से नफरत हो गई थी। इस पर भी जब वो अपने दुश्मनों के मुल्क में होंगे तो मैं उनको ऐसा तर्क नहीं करूंगा, और ना मुझे उनसे ऐसी नफरत होगी कि मैं उनको बिल्कुल फनाह कर दूंगा, और मेरा जो अहद उनके साथ है उसे तोड़ दूं, क्योंकि मैं खुदावंद उनका खुदा हूं। बल्कि मैं उनकी खातिर उनके बाप दादा के अहद को याद करूंगा, जिनको मैं गैर कौमों की आंखों के सामने मुल्के मिस्र से निकाल कर लाया, ताकि मैं उनका खुदा ठहरूं। मैं खुदावंद हूं। ये वो शरीयत और अहकाम और कवानीन हैं जो खुदावंद ने कोहे सीना पर अपने और बनी इसराइल के दरमियान मूसा की मार्फत मुकर्रर किए। अहबार 27वां बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि जब कोई शख्स अपनी मन्नत पूरी करने लगे तो मन्नत के आदमी तेरे कीमत ठहराने के मुआफिक खुदावंद के होंगे। तो 20 बरस की उम्र से लेकर 60 बरस की उम्र तक के मर्द के लिए तेरी ठहराई हुई कीमत मकदस की मिसकाल के हिसाब से चांदी की 50 मिसकाल हो, और अगर वो औरत हो तो तेरी ठहराई हुई कीमत 30 मिसकाल हो। और अगर कोई 5 बरस से लेकर 20 बरस तक की उम्र का हो तो तेरी ठहराई हुई कीमत मर्द के लिए 20 मिसकाल और औरत के लिए 10 मिसकाल हो। पर अगर उम्र 1 महीने से लेकर 5 बरस तक की हो तो लड़के के लिए चांदी की 5 मिसकाल और लड़की के लिए चांदी की 3 मिसकाल ठहराई जाएं। और अगर 60 बरस से लेकर ऊपर ऊपर की उम्र हो तो मर्द के लिए 15 मिसकाल और औरत के लिए 10 मिसकाल मुकर्रर हों। पर अगर कोई तेरे अंदाजा की निस्बत कम मकदूर रखता हो तो वो काहिन के सामने हाजिर किया जाए, और काहिन उसकी कीमत ठहराए, यानी जिस शख्स ने मन्नत मानी है उसकी जैसी हैसियत हो वैसी ही कीमत काहिन उसके लिए ठहराए। और अगर वो मन्नत किसी ऐसे जानवर की है जिसकी कुर्बानी लोग खुदावन के हजूर चढ़ाया करते हैं, तो जो जानवर कोई खुदावन की नजर करे वो पाक ठहरेगा। वो उसे फिर किसी तरह ना बदले, ना तो अच्छे के इवज बुरा दे और ना बुरे के इवज अच्छा दे। और अगर वो किसी हाल में एक जानवर के बदले दूसरा जानवर दे तो वो और उसका बदल दोनों पाक ठहरेंगे। और अगर वो कोई नापाक जानवर हो जिसकी कुर्बानी खुदावन के हजूर नहीं गुजरानते तो वो उसे काहिन के सामने खड़ा करे, और खा वो अच्छा हो या बुरा, काहिन उसकी कीमत ठहराए। और ए काहिन, जो कुछ तू उसका दाम ठहराएगा वही रहेगा। और अगर वो चाहे कि उसका फिदिया देकर उसे छुड़ाए तो जो कीमत तूने ठहराई है उसमें उसका 5वां हिस्सा वो और मिलाकर दे। और अगर कोई अपने घर को मुकद्दस करार दे ताकि वो खुदावन के लिए पाक हो, तो खा वो अच्छा हो या बुरा, काहिन उसकी कीमत ठहराए, और जो कुछ वो ठहराए वही उसकी कीमत रहेगी। और जिसने उस घर को मुकद्दस करार दिया है, अगर वो चाहे कि घर का फिदिया देकर उसे छुड़ाए तो तेरी ठहराई हुई कीमत में उसका 5वां हिस्सा और मिलाकर दे, तब वो घर उसी का रहेगा। और अगर कोई शख्स अपने मौरूसी खेत का कोई हिस्सा खुदावन के लिए मुकद्दस करार दे तो तू कीमत का अंदाजा करते वक्त ये देखना कि उसमें कितना बीज बोया जाएगा। जितनी जमीन में एक होमर के वजन के बराबर जो बो सके उसकी कीमत चांदी की 50 मिसकाल हो। अगर कोई साले जुबली से अपने खेत मुकद्दस करार दे तो उसकी कीमत जो तू ठहराए वही रहेगी। पर अगर वो साले जुबली के बाद अपने खेत को मुकद्दस करार दे तो जितने बरस दूसरे साले जुबली के बाकी हों उन्हीं के मुताबिक काहिन उनके लिए रुपए का हिसाब करे, और जितना हिसाब में आए उतना तेरी ठहराई हुई कीमत से कम किया जाए। और अगर वो जिसने उस खेत को मुकद्दस करार दिया है ये चाहे कि उसका फिदिया देकर उसे छुड़ाए तो वो तेरी ठहराई हुई कीमत का 5वां हिस्सा उसके साथ और मिलाकर दे, तो वो खेत उसी का रहेगा। और अगर वो उस खेत का फिदिया देकर उसे ना छुड़ाए या किसी दूसरे शख्स के हाथ उसे बेच दे तो फिर वो खेत कभी ना छुड़ाया जाए, बल्कि वो खेत जब साले जुबली में छूटे तो वक्फ किए हुए खेत की तरह वो खुदावन के लिए मुकद्दस होगा और काहिन की मलकियत ठहरेगा। और अगर कोई शख्स किसी खरीदे हुए खेत को जो उसका मौरूसी नहीं खुदावन के लिए मुकद्दस करार दे तो काहिन जितने बरस दूसरे
साले जुबली के बाकी हों, उनके मुताबिक तेरी ठहराई हुई कीमत का हिसाब उसके लिए करे, और वो उसी दिन तेरी ठहराई हुई कीमत को खुदावन के लिए मुकद्दस जानकर दे दे। और साले जुबली में वो खेत उसी को वापस हो जाए जिससे वो खरीदा गया था और जिसकी वो मलकियत है, और तेरे सारे कीमत के अंदाजे मकदस की मिसकाल के हिसाब से हों, और एक मिसकाल 20 जेरा का हो। परफेक्ट चौपायों के पहलोठों को, जो पहलोठे होने की वजह से खुदावंद के ठहर चुके हैं, कोई शख्स मुकद्दस करार ना दे, खा वो बैल हो या भेड़ बकरी, वो तो खुदावंद ही का है। पर अगर वो किसी नापाक जानवर का पहलोठा हो, तो वो शख्स तेरी ठहराई हुई कीमत का 5वां हिस्सा कीमत में और मिलाकर उसका फिदिया दे और उसे छुड़ाए, और अगर उसका फिदिया ना दिया जाए तो वो तेरी ठहराई हुई कीमत पर बेचा जाए। तो भी कोई मखसूस की हुई चीज जिसे कोई शख्स अपने सारे माल में से खुदावंद के लिए मखसूस करे, खा वो उसका आदमी या जानवर या मौरूसी जमीन हो, बेची ना जाए और ना उसका फिदिया दिया जाए। हर एक मखसूस की हुई चीज खुदावंद के लिए नहायत पाक है। अगर आदमियों में से कोई मखसूस किया जाए तो उसका फिदिया ना दिया जाए, वो जरूर जान से मारा जाए। और जमीन की पैदावार की सारी दैयकी, खा वो जमीन के बीज की या दरख्त के फल की हो, खुदावंद की है और खुदावंद के लिए पाक है। और अगर कोई अपनी दैयकी में से कुछ छुड़ाना चाहे तो वो उसका 5वां हिस्सा उसमें और मिलाकर उसे छुड़ाए। और गाय बैल और भेड़ बकरी या जो जानवर चरवाहे की लाठी के नीचे से गुजरता हो, उनकी दैयकी यानी 10 पीछे एक एक जानवर खुदावंद के लिए पाक ठहरे। कोई उसकी देखभाल ना करे कि वो अच्छा है या बुरा है, और ना उसे बदले। और अगर कहीं कोई उसे बदले तो वो असल और बदल दोनों के दोनों मुकद्दस ठहरें, और उसका फिदिया भी ना दिया जाए। जो अहकाम खुदावंद ने कोहे सीना पर बनी इसराइल के लिए मूसा को दिए, वो यही हैं।